बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शबील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के 77वें योम आज़ादी के रोज़ पाकिस्तान के 8वें निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने अपने मनसब का हलफ उठा लिया है। इसके बाद वज़ीर आज़म हाउस में सुबकदोश होने वाले प्राइम मिनिस्टर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और नया मनसब संभालने वाले प्राइम मिनिस्टर को भी गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ऐवान सदर की तकरीब में तीनों मुसल्लह फ़ौज के सरबराहान और बड़ी चीदा अहम शख्सियात शरीक थीं, लेकिन इस तकरीब में जो शरीक नहीं थे वो PDM की लीडरशिप थी जो शरीक नहीं थी। पिछला 1.5 साल जो है कि PDM के अंदर बड़ा यकशान और दो कालब जो है उस हिसाब से मामला चलते रहे, लेकिन अभी जब से निगरान वज़ीर आज़म का नाम आया, अनाउंसमेंट हुई, उसके बाद PDM की मरकज़ी लीडरशिप जो है कि वो मुकम्मल सख्ते में है। और इसकी बड़ी वजह जो है कि अभी ये कही जा रही है कि जो पीपल्स पार्टी नून लीग और JUI जो है कि वो निगरान वज़ीर आज़म और निगरान काबीना जो है वो बिल्कुल वैसे ही तसलसल रखना चाहते थे जैसे KP के अंदर निगरान चीफ मिनिस्टर के बाद निगरान काबीना बनाई गई। उसके अंदर तमाम जमातों ने एक कोटे के तहत जो है कि अपने अपने लोग जो हैं वो वज़रा मुकर्रर किए थे। उसी तरह से यहाँ पे बाकायदा लिस्टें बनी, नाम शेयर हुए। फिर प्राइम मिनिस्टर के ऊपर जो बड़े नाम फाइनल हुए थे जरदारी साहब की तरफ से और फिर नवाज शरीफ साहब की तरफ से, वो दूर दूर तक कहीं दिखाई नहीं दे रहे। और फिर यकसर अनवारुल हक काकड़ का नाम आया और इस पे प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर ने आंखें बंद कर दस्तखत किए और उसकी अनाउंसमेंट हो गई। अब ये ऐलान कहाँ से आया, क्यों खामोशी के साथ ये फ़ैसला हुआ और अब इसके बाद क्यों सख्ते में हैं तमाम मामलात, ये किसी ढकी छुपी बात नहीं है। हम तमाम पाकिस्तान की सियासत को समझने वाले और सियासत के अंदर जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है और इंटेलिजेंस है उसका किरदार जो समझते हैं उनके लिए कोई अनहोनी बात नहीं है। अब असल मसला जो है कि वो ये है कि अब इसके बाद होना क्या है। जो PDM का ख्वाब था वो ये था कि PDM का तसलसल ही केयर टेकर गवर्नमेंट हो और उसके अंदर बिल्कुल PTI के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन जारी रहे और इसके अलावा जो है जो इलेक्शन हो उसके लिए साजगार माहौल बनाया जाए PDM की जमातों के लिए। लेकिन अनवारुल हक काकड़ के आने के बाद दोनों चीज़ें होती हुई नज़र नहीं आ रही। उसकी 2-3 बड़ी वजूहात हैं। एक तो ये कि जो कैबिनेट होगी वो नहीं होगी जो इन तमाम सियासी जमातों ने नाम रिकमेंड किए थे कि इनको फ़लाँ फ़लाँ ओहदे या मनसब दिए जाएँ। कैबिनेट भी उन्हीं की मर्ज़ी की होगी जिन्होंने निगरान वज़ीर आज़म का तकर्रुर किया है। तो इसलिए जो ये मामला थे कि PDM के लिए साजगार माहौल बनाया जाए तीनों चारों सूबों के अंदर और नताइज अपनी मर्ज़ी के हासिल किए जाएँ, शायद वो तो नहीं होगा। और दूसरा मामला जो क्रैकडाउन का है उसमें भी बहुत सी ऐसी इतलात और इंडिकेशंस मिल रही हैं कि वो भी उसके अंदर जो बहुत सख्ती थी उसके अंदर तब्दीली आएगी और हालात पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए साजगार बनाए जाएंगे। और बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो पिछले 6 महीनों से बल्कि 1 साल से जब से ये PDM की हुकूमत आई है उनको मुसलसल जो है कि ज़ेर ताब रखा गया और बिलखुसूस 9 मई के बाद तो बहुत ज़्यादा क्रैकडाउन किया गया उनके ख़िलाफ़ और जिस अंदाज़ के अंदर जुल्म व सितम ढाए गए। कुछ अफराद जो शरपसंद अनासर थे उनकी गिरफ्तारियाँ मुकदमात अदालतों में तो ठीक है, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन उनकी आड़ में जिस अंदाज़ के अंदर शहरियों को और PTI के कारकुनों को निशाना बनाया गया उसकी माजी में तारीख कम मिलती है। इसलिए इसकी 2 बड़ी वजूहात, एक ये भी है कि अनवारुल हक काकड़ जो हैं कि वो ख़ुद इमरान ख़ान के बड़े फ़ैन हैं और अगरचे अभी 9 मई के बाद उन्होंने क्वेटा प्रेस क्लब के अंदर जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें 9 मई के वाक़यात की हर पाकिस्तानी ने मज़म्मत की, उन्होंने भी मज़म्मत की और उन्होंने PTI के ऊपर भी कड़ी तनकीद की और उस पॉलिसी पे कि जिस अंदाज़ के अंदर फ़ौजी तनसीबात पे हमले किए गए, सभी इस पर तनकीद करते हैं। लेकिन इसके बावजूद वो इमरान ख़ान की बहुत सी पॉलिसीज़ के गर्विदा हैं और उन्होंने कई बार मुतअद्दिद बार जो है कि बनी गाला में वो इमरान ख़ान से मुलाकातें भी करने जाते थे और वहाँ पे बड़े शौक़ से उनके साथ अपनी तस्वीर बनवाते थे, सेल्फियाँ भी बनवाते थे। लेकिन इन सारी चीज़ों से हटकर आपको याद होगा कि 2019 सितंबर में जब इमरान ख़ान अक़वाम मुत्तहिदा में गए थे और वहाँ पे जब उन्होंने ख़िताब किया था, उस ख़िताब के बाद न सिर्फ इमरान ख़ान की पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर के अंदर बड़ी पजीराई हुई थी और ख़ास तौर पे मुस्लिम दुनिया के अंदर उनको बड़ी इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से उस खिताब को देखा गया था। और फिर उसी खिताब के नतीजे में और पाकिस्तान की सफारती कोशिशों के नतीजे में
جو اسلاموفوبیا کے حوالے سے ایک مارچ میں عالمی دن ایک مختص کیا گیا، اس میں بھی اس تقریر کا بڑا اہم کردار تھا۔ اس تقریر سے بہت زیادہ متاثر ہیں انوار اللہ کاکڑ جو ہیں، اور انہوں نے اس دن بھی جب عمران خان نے یہ UN کے اندر تقریر کی تھی، انوار اللہ کاکڑ اس ڈیلیگیشن کا حصہ تھے حکومت کا، اور انہوں نے وہاں پہ جنرل اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کر تصویر بھی بنائی اور پھر اس کو ٹویٹ بھی کیا، اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ بڑے فخر کا اعزاز کیا انہوں نے کہ بطور پاکستانی ان کو فخر ہے کہ عمران خان جیسے لیڈر کے ساتھ وہ ہیں، اور پھر انہوں نے عمران خان کی لیڈرشپ کو نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ امت مسلمہ کی لیڈرشپ قرار دیا، اور کہا کہ عمران خان جو ہے کہ وہ خاص طور پر جو RSS کی اس وقت سوچ تھی اور پاکستان کے خلاف جارحانہ سوچ تھی، اس تناظر میں بھی انہوں نے کہا کہ عمران خان وہ آدمی ہے کہ جو آخری وقت تک اگر پاکستان پہ کوئی جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی تو یہ آخری وقت تک جو ہے کہ مقابلہ کریں گے اور مزاحمت کریں گے، کہ ان کا مزاج جو ہے کہ ان کی شخصیت اسی قسم کی ہے۔ تو اس حوالے سے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ انوار اللہ کاکڑ کی اس کوئٹہ پریس کانفرنس کو مت دیکھیں، ایک تسلسل، ایک تواتر ہے، ایک کنٹینیوٹی ہے ان کی عمران خان کے پالیسیز کے حوالے سے، وہ ہمیشہ اپریشیٹ کرتے رہے ہیں، تو اس لیے بہت چیزیں جو ہے کہ وہ بہتر بھی ہوں گی۔ دوسرا اہم معاملہ جو ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے انہوں نے خطاب کیا تھا، اور اس میں ریاست مدینہ کے حوالے سے ان کو کوٹ کر کے کچھ خبریں چلوائی گئی تھیں، اور پھر یہ کہا گیا تھا کہ وہ اس ریاست مدینہ کی نہیں، جو مدینہ تو کوئی شہر نہیں ہے، مدینہ عربی کا لفظ ہے، اور تمام شہروں کے لیے کسی بھی شہر کے لیے لفظ مدینہ ہی استعمال ہوتا ہے۔ مدینہ کا اصلی نام جو ہے کہ وہ یثرب اور پھر طیبہ کا نام انہوں نے کہا تھا، لیکن اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر بڑی تنقید کی گئی، اور ان احادیث کا حوالہ دیا گیا جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا کہ اب اس کو ہم یثرب نہیں کہیں گے بلکہ اس کو مدینہ کہا جائے گا، اس کو طیبہ کہا جائے گا، کیونکہ یثرب جو ہے اس کے معنی کچھ اور بنتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ مدینہ کی سرزمین جو ہے فتنہ فساد وہاں برپا ہوتے تھے، لڑائی جھگڑے ہوتے تھے، تو اس لیے اس کو یثرب کہا جاتا تھا، تو پھر اس کو کہا گیا یہ امن کی جگہ ہوگی، یہ پاکیزہ جگہ ہوگی، یہ پاکیزہ شہر ہوگا، امن کا شہر ہوگا، تو اس لیے پھر اس کو مدینہ اور طیبہ کا نام دیا گیا تھا۔ یہ جو بڑی تنقید ہوئی تو اس کے بعد پھر ابھی ریسنٹلی جو نیشنل منرل کانفرنس ہوئی پہلی، اس کے اندر بھی جب آرمی چیف نے خطاب کیا تو انہوں نے پھر وہ یثرب کا لفظ استعمال نہیں کیا، اور پھر ریاست مدینہ کا ہی لفظ استعمال کیا، اور اپنی اصلاح کی، مطلب انڈائریکٹلی اس خبر کو باقاعدہ چلوایا بھی گیا، اور یہ ریاست مدینہ کے لفظ لکھ کر جو ہے بھیجے گئے۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ عمران خان جو ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ تواتر سے جب سے اپنی انہوں نے یہ موومنٹ چلائی ہے، وہ لا الہ الا اللہ کے اوپر بہت زیادہ زور دیتے ہیں، اور چاہے وہ خوف کی بات کرتے ہوں، چاہے پاکستان کے قیام کی بات کرتے ہوں، ان کی تقاریر کے اندر اور ان کے ہر انٹریکشن کے اندر لا الہ کی بات ہوتی ہے۔ وہ نوجوانوں کو بھی جو پیغام دیتے ہیں اس کے اندر بھی لا الہ کی بات ہوتی ہے۔ تو ابھی آرمی چیف جو ہیں کہ وہ بھی ریاست مدینہ اور لا الہ الا اللہ، اور ابھی جب انہوں نے یوم آزادی کا خطاب کیا کابل اکیڈمی میں، تو وہاں پر بھی اگر آرمی چیف کے خطاب کو دیکھیں تو وہ بھی اسی لا الہ الا اللہ کی بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ۔ تو بظاہر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ عوام اور اداروں کے درمیان جو بہت زیادہ دوری پیدا ہو گئی ہے اور جو بہت زیادہ تناؤ کی کیفیت ہے، اس کو کم کیا جانا ہے۔ تو اس تناظر کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر PTI کے اوپر جو سختیاں تھیں ان میں کافی نرمی ہوگی۔ عمران خان کو اپنے مقدمات کا قانونی طور کے اوپر جو ہے کہ وہ عدالتوں میں سامنا کرنا پڑے گا، عدالتیں ان کو جو بھی اگر ریلیف دیں گی تو اس کا احترام کیا جائے گا، اور اسی تناظر کے اندر معاملات کو آگے بڑھایا جائے گا۔ تو لیٹس سی، یہ ہفتہ بالخصوص بڑا اہم ہوگا۔ اس ہفتے کے اندر عمران خان کی تمام وکیلیں جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے کہ ان کی توقع کی جا رہی ہے کہ سماعت ہوگی، جو بھی اپڈیٹ ہوئیں گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔